50 साल जिंदा रहना है, इसने 20 साल जिंदा रहना है, इसने 80 साल जिंदा रहना है। अगर ऐसा होता कि अल्लाह बाजू पे लिख देता 50, 20 जब बच्चा पैदा होता तो लोग बच्चे के पैदा होने पर उसका चेहरा बाद में देखते, उसका बाजू पहले देखते कि बाजू पे लिखा क्या है। लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया है, ये इंसान को बताया नहीं है कि मौत कब आएगी। अब अगर हम अल्लाह की बारगाह में दरखास्त करें, परवरदिगार ये कैसे पता चले, ये तेरी क्या इसमें हिकमत है कि तूने इंसान को बताया ही नहीं है। आइए तारीख के अंदर अंबिया, औलिया, औसिया, आइमा हुदा, तारीख की भरी पड़ी है बहुत सारी बातें। हम अगर पूछना भी चाहें तो हमें तो अल्लाह नहीं बताएगा, लेकिन एक कलीमुल्लाह है जिसने पूछ लिया अल्लाह से। नाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नबी खुदा है, अल्लाह से बातें करते हैं, अल्लाह से गुफ्तगू करते हैं। एक दिन सफर करते हुए कोह तूर पे पहुंचे और अर्ज करते हैं, परवरदिगार ये मौत का वक्त क्यों नहीं बताया। मौत का वक्त मुअय्यन है, तवज्जो फरमाइएगा, मुअय्यन है, मगर ये तो अल्लाह के नजदीक है, हमें तो नहीं पता। हमें क्यों नहीं बताया। आवाज तौहीद आई, मूसा जब तू आया था बता तेरी कौम क्या कर रही थी। कहने लगा परवरदिगार वो तो खेती बाड़ी कर रही थी, वो कोई फसल काश्त कर रही थी, गंदम काश्त कर रही थी। कहा मूसा जा तू भी जाके गंदम काश्त कर। अब सवाल किया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह जवाब देना चाहता तो दे सकता था, मगर कहा नहीं पहले जा तू गंदम काश्त कर। अब आज अगर कोई एक मौलाना से सवाल करे और मौलाना कहे कि एक गिलास पानी पहले ले आओ, तो पता नहीं वो उसके ज़हन में क्या क्या बातें जाएंगी। इस मौलवी को आता कुछ नहीं है, पता नहीं जवाब क्यों नहीं दे रहा है। बहरहाल तो अल्लाह कह रहा है कि जाओ मूसा पहले गंदम काश्त करो। हजरत मूसा वापस आए, हुक्म खुदा था, वापस आए, गंदम काश्त कर दी। परवरदिगार मैंने ये गंदम काश्त कर दी है। कहा अभी देख इसको। कुछ दिनों के बाद परवरदिगार ये अभी इसके छोटे छोटे दाने निकलने शुरू हो गए, दाने से वो पौधा निकलना शुरू हो गया। फिर आवाज आई, ए मूसा अब क्या हुआ। कुछ अरसे के बाद परवरदिगार ये पौधा बन गया, बड़ा हो गया। कुछ दिनों के बाद ए मूसा अब क्या हुआ। का परवरदिगार इसके ऊपर सिट्टी लगनी शुरू हो गई है। कुछ अरसे के बाद मूसा अब क्या कर रहे हैं। कहा परवरदिगार देख रहा हूँ फसल को, मैंने काश्त की है, मैं इसकी मेहनत कर रहा हूँ इसके ऊपर और मैं इसकी देखभाल कर रहा हूँ। अब वो सिट्टी पीली होनी शुरू हो गई है, उसके अंदर दाना बन गया है। पहले अल्लाह पूछ रहा था अब क्या हुआ, मूसा बता रहे थे। अल्लाह पूछ रहा था अब क्या हुआ। अब जब गंदम बिल्कुल पक के तैयार हो गई, अब अल्लाह की तरफ से कोई सवाल नहीं हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दिन, 4 दिन, 1 हफ्ता, 2 हफ्ते देखा, तो फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अब अल्लाह की तरफ से तो कोई हुक्म आ नहीं रहा। मूसा अलैहिस्सलाम ने गंदम काट दी, वो जो काश्त की थी उसको काट दिया। जब गंदम काट दी, वो जो पूरे 2 हफ्ते नहीं बोला, अब बोला मूसा क्या किया। कहा परवरदिगार फसल पक गई थी, तैयार हो गई थी, मैंने काट दी। कहा मूसा क्यों काटी, काश्त किसके कहने पर की थी। कहा परवरदिगार तेरे कहने पर। फिर काटी क्यों। कहा परवरदिगार अब ये पक गई थी, मैंने काश्त की है, मैं देख रहा था, अब अगर मैं इसकी देखभाल करता रहूं, मैंने मेहनत की है, अब अगर इसको मैं न काटता तो ये खराब हो जाती। आवाज आई, ए मूसा अब समझ गया तूने गंदम काश्त की है, तुझे पता है कि कब काटनी है। मैंने इस इंसान को खल्क किया है, मुझे पता है कि कितना अरसा दुनिया में रखना है और कितने अरसे बाद मैंने उठा लेना है। कितना अरसा मैं इस इंसान को दुनिया में रखूंगा ये मुझे पता है। ये उसकी हिकमत है, ये वो राज़े इलाही है, ये इंसान नहीं समझ पाता। वो चाहता है तो बचपने में बुला लेता है, वो चाहता है तो जवानी में बुला लेता है, वो चाहता है तो बुढ़ापे में बुला लेता है। वो जानता है कि कब मैंने इसको वापस बुलाना है, कितना अरसा मैंने इसे यहाँ रखना है, कितने अरसे के बाद मैंने इसको वापस बुला लेना है। जवान की मौत माँ बाप के लिए यकीनन बहुत बड़ा सदमा होता है। मासूम से किसी ने पूछा कि फर्जंदे रसूल बताइए सबसे बड़ी नेमत अल्लाह की क्या है। फरमाया जवान बेटा जो अल्लाह अता करे ना उसकी खुशियां देखना।
اب فرزند رسول سب سے بڑی مصیبت انسان کے لیے کیا ہے؟ کہا جوان بیٹے کی موت، لیکن حکمت ہے خدا کی، رزم بقضائہ و تسلیما لامر مولا، وہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے اور اسی میں ہی وہ فائدہ ہوتا ہے انسان کا جو اللہ کر رہا ہوتا ہے۔ یہ انسان نہیں سمجھ پا رہا ہوتا کہ اس میں خدا کی حکمت کیا ہے، خدا کا راز کیا ہے۔ اچھا اللہ نے ایسا تو کیا نہیں ہے کہ بازو پہ لکھ دیتا، کوئی ایسا اللہ انتظام کر دیتا کہ جس نے مرنا ہو، مرنے سے پہلے 10 دن 20 دن 25 دن 1 ماہ پہلے آ کے اللہ کوئی ایسا انتظام کر دیتا، جیسے ملک الموت آتا ہے، آ کے کوئی فرشتہ بتا دیتا کہ بھائی گھر کے بڑے کو کہ بھائی تیرا فلاں اب مرنے والا ہے، چلو اس کو نہ بتاتے جو مرنے والا ہے، جو گھر کا بڑا ہے اس کو بتا دیتا، کوئی ایسا انتظام ہو جائے۔ آئیے دیکھیے ایک نبی ہے، نام ہے حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد ہیں۔ حضرت یعقوب بیٹھے تھے، جوانی کا عالم تھا حضرت کا، جو قصص الانبیاء اس میں یہ واقعہ لکھا انہوں نے، پاس سے ملک الموت گزرے، حضرت یعقوب نے ایسے ہاتھ اٹھا کے سلام کیا اور کہا کہاں جا رہے ہو؟ آج ہم تو کفن دیکھ لے تو ڈر جاتے ہیں نا، تو حضرت یعقوب تو ملک الموت سے بات کر رہے ہیں۔ کہا حکم خدا کی اطاعت کرتے ہوئے روح قبض کرنے جا رہا ہوں۔ کہا اچھا یہ بتائیں آپ پہلے بھی بتاتے کوئی پہلے آپ بتا دیتے؟ کہا نہیں۔ کہا جب آپ نے میری روح قبض کرنی ہونا پہلے مجھے 10 دن آ کے بتا دینا۔ حضرت یعقوب کہہ رہے ہیں ملک الموت کو کہ 10 دن پہلے آ کے مجھے بتا دینا تاکہ میں 10 دنوں میں اپنے معاملات سمیٹ لوں، کسی کا لینا ہے کسی کا دینا ہے، جو معاملات ہیں وہ سارے میں دیکھ لوں گا۔ کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا، میں بڑا مصروف ہوں۔ اب لفظ میرے ہیں، مفہوم کتاب والا ہے، توجہ فرمائیے گا۔ کہا میں بڑا مصروف ہوں، خدا کی اطاعت میں مصروف رہتا ہوں، حکم خدا ہوتا ہے، میں ادھر چلا جاتا ہوں، میں آ نہیں سکتا۔ کہا کہ اے ملک الموت کوئی طریقہ لگا دیں، بس گزرتے گزرتے ہی مجھے بتا دیں۔ تو جناب اسرائیل کہنے لگے اچھا میں تو نہیں آؤں گا، میں کوئی نمائندہ بھیج دوں گا آپ کے پاس۔ حضرت یعقوب نے کہا ٹھیک ہے، چلے آپ خود نہ ہے تو کوئی نمائندہ ہی بھیج دیں۔ وقت گزرتا گیا، حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ نے لمبی عمر دی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو حضرت یعقوب کے بیٹے کنویں میں پھینکا، پھر بھائیوں نے بیچ دیا، پھر بازار میں جا کے بکے، عزیز مصر کے پاس رہے، پھر الزام لگا تو جیل میں بھی رہے، پھر اس کے بعد جیل سے رہائی پا کے وہ پھر بادشاہ بھی بنے۔ اس کے بعد حضرت یوسف کے بھائی آتے ہیں حضرت یوسف کے پاس، پھر وہ واپس جا کے حضرت یعقوب کو بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس لے آتے، اس کے بعد جا کے وفات ہوتی ہے حضرت یعقوب کی۔ اتنا لمبا عرصہ گزر گیا، جب آئے ملک الموت کہا اچھا آ گئے ہو، بتانے آئے ہو، وقت تھوڑا رہ گیا میرے پاس۔ کہا تھوڑا نہیں رہ گیا، ختم ہو گیا، ختم ہو گیا، وقت تھوڑا نہیں رہ۔ کہا تو نے تو کہا تھا میں نمائندہ بھیجوں، کہا بھیجے تھے میں نے، ایک نہیں بھیجا 5 بھیجے۔ کہا کدھر بھیجے ہیں؟ کوئی مجھے ملا ہی نہیں، کسی نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ کہا میں نے بھیجے تو متوجہ ہی نہیں ہوا، تجھے متوجہ ہونا چاہیے تھا، میں نے تو 5 نمائندے بھیجے۔ کہا وہ کون سے نمائندے؟ تو نے روح قبض کرنی ہے، روح قبض کرنے سے پہلے مجھے بتا تو صحیح وہ 5 نمائندے کون تھے تاکہ مجھے بھی پتا چلے۔ کہا یہ بتا تیری داڑھ میں درد ہوئی تھی؟ کہا بالکل داڑھ میں درد ہوئی تھی۔ کہا یہی میرا پہلا نمائندہ تھا، یہ داڑھ میں درد یہ بتا رہی ہے کہ میں آنے والا ہوں۔ کہا دوسرا کہ جب بتا تیری آنکھوں کی بینائی کمزور ہوئی تھی کہ نہیں؟ کہا جی ہوئی تھی۔ کہا یہ میرا دوسرا نمائندہ ہے کہ آنکھوں کی بینائی کمزور ہو جائے تو سمجھے وہ آنے والا ہے۔ کہا اچھا تیسرا نمائندہ کون سا تھا؟ کہا بتا کہ یہ جو تیرا جسم ہے اس میں کمزوری ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی؟ ہے بڑا جوان تھا، اب جب تک گولی نہ کھا لے تب تک چل نہیں سکتے، صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ کہا بھی ہوئی تھی۔ کہا اچھا بتا چوتھا۔ کہا چوتھا نمائندہ بتا تیرے سر کے بال تیری داڑھی کے بال سفید ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ کہا ہو گئے۔ کہا یہ میرا چوتھا نمائندہ تھا۔ کہا 5واں۔ کہا بتا تیری کمر جھک گئی کہ نہیں؟ کہا جھک گئی۔ کہا میرے 5 نمائندے بھیجے تو خود ہی متوجہ نہیں ہوا۔ آج ہمارے پاس کیا ہے، جب یہ داڑھ میں درد ہو تو ہم کیا کہتے ہیں؟
یہ عقل دار ہے، یہ عقل دار نہیں، عقل کا علاج کروا، یہ ملک الموت کہہ رہا ہے میں آنے والا ہوں۔ یہ ہمارے پاس بنی بنائی باتیں ہیں جی عقل دار ہے، یہ کوئی عقل دار نہیں ہے، یہ تو دستک ہو رہی ہے کہ میں آنے والا ہوں۔ ہاں جی یہ داڑھی کے بال، یہ سر کے بال سفید ہو گئے جی، ہر کسی کے ہوتے ہیں بھائی، جوانوں کے ہو رہے ہیں، ہمارے پاس جواب ہوتا ہے جی کوئی نزلہ ہو گیا ہوگا، کوئی کیرا ہو گیا ہوگا اس لیے سفید ہو گئے۔ یہ نزلہ کیرا نہیں ہے، یہ دستک ہے، یہ دق الباب ہے ملک الموت کی طرف سے کہ میں آنے والا ہوں۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم متوجہ نہ ہوں، آنکھوں کی بینائی کمزور ہوگی تو ہم سمجھتے ہیں اینک لگا کے چلا لیں گے، ملک الموت یاد ہی نہیں ہمیں، حالانکہ وہ بتا رہا ہے کہ میں آنے والا ہوں۔ یہ جسم کی کمزوری، یہ کمر کا جھک جانا، یہ ملک الموت بتا رہا ہے کہ میں آنے والا ہوں۔ ہم لوگ متوجہ نہیں ہوتے، ہمیں متوجہ رہنا چاہیے، ہمیں توجہ کرنی چاہیے کہ ملک الموت آ رہا ہے، موت آنی ہے، ہمیں آمادہ ہونا ہے، ہمیں تیار ہونا ہے۔ ہم تیار نہیں بھی ہوں گے تو کیا بچ سکتے ہیں اس سے؟ کوئی بھی نہیں بچ سکتا۔ دعائے کمیل میں کیا خوبصورت جملہ میرے آقا امیر المومنین نے فرمایا ہے، لا یمکن الفرار من حکومتک، میرا اللہ تیری حکومت سے فرار ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ بندہ اگر ماں کے پیٹ میں ہو، یہ انسان ماں کے پیٹ میں ہو تب بھی قبضہ خدا میں ہے، ماں کی گود میں ہو تب بھی قبضہ قدرت میں ہے، جوانی چڑھ رہا ہو تب بھی قبضہ قدرت میں ہے، عین شباب کے عالم میں ہو تب بھی یہ قبضہ خدا میں ہے، یہ بڑھاپے میں ہو تو بھی قبضہ خدا میں ہے، یہ قبر میں چلا جائے تو بھی قبضہ خدا میں، حتیٰ جنت اور جہنم میں چلا جائے گا تب بھی خدا کی قبضہ قدرت سے باہر نہیں ہے۔ یہ جوان ہو جائے تو اس کو بھول جاتا ہے سب کچھ، نہ بزرگوں کی عزت، نہ بزرگوں کا احترام۔ جوانی دے دی، اللہ نے جوانی عطا کی ہے، جو دیتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے، اس کی حکمت پہ ہمیں راضی رہنا چاہیے۔ تو میں پہلی جو بات میں عرض کر رہا تھا کہ یہ موت بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے، الذی خلق الموت والحیات، اللہ نے اس موت اور حیات کو خلق کیا ہے۔ سب مر جائیں گے، ختم ہو جائے گی دنیا، یہاں کوئی بھی نہیں رہے گا۔ جب پوری دنیا ختم ہوگی، سور پھونکا جائے گا، بے مسلمان ہے نا، تو مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ قیامت آئے گی، جب قیامت آئے گی تو پھر اگلا عقیدہ ہے کہ حساب و کتاب بھی ضروری ہے۔ اب اگر دنیا میں کسی نے کسی بندے کو حساب دینا ہو تو باقاعدہ پوری تیاری کرتا ہے کہ میں نے یہ حساب دینا ہے، میں اپنا کھاتا پہلے سیدھا کر کے رکھوں کہ مجھ سے بڑا افسر، بڑا بھائی، بڑا کوئی وہ میرا سردار، میرا دیکھنے والا جب آئے تو دیر نہ لگے، میں اپنا کھاتا سیدھا کر کے رکھوں۔ ہم بتائیں ہم نے اپنا کھاتا وہ کتنا سیدھا کیا ہے؟ حضرت بہلول دنا، حضرت بہلول دنا، یہ انہوں نے جو جنون طاری کیا تھا تو وہ مجنون تھے نہیں، وہ تو امام کے کہنے پہ طاری کیا تھا نا۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں آ کے بڑی بڑی باتیں کر جاتے تھے، مذاق میں بڑی باتیں سمجھا جاتے تھے۔ وہ وقت کے جو بادشاہ تھے ان کے رشتہ دار بھی تھے، تو بادشاہ نے کہا ہوا تھا کہ ان کو کوئی نہیں روکے گا، یہ جب چاہے جس وقت چاہے دربار میں آنے دینا ہے۔ تو ایک دن جب حضرت بہلول آئے تو باتیں ہوئی ایسے، وہ بادشاہ کہنے لگا کہ بہلول تو پاگل ہے، یہ چھڑی لے، اس کو لے جا، جو تجھ سے زیادہ پاگل نظر آئے نا اس کو دے دینا۔ بہلول نے چھڑی لی، بغل میں دبائی، چل پڑے۔ عرصہ گزر گیا، بادشاہ مریض ہو گیا۔ مریض ہونے کے بعد اب جب بہلول کو پتا چلا نا کہ اس حالت میں گیا اب یہ بچ نہیں سکتا، وہ چھڑی اٹھائی، بغل میں دبائی اور چلتے چلتے آگے کہا بادشاہ سلامت، کیا حال ہے؟ کہا کیا کریں جی، سفر لمبا درپیش ہے۔ کہا اچھا آپ سفر پہ جا رہے ہیں؟ جناب بہلول کہتے ہیں اچھا آپ سفر پہ جا رہے ہیں؟ اچھا جب آپ سفر پہ جاتے ہیں تو فوج تیار کرتے ہیں، کھانے پکانے والے ساتھ ہوتے ہیں، آپ لمبے سفر پہ جا رہے ہیں، کتنی فوج لے کے جا رہے ہیں؟ کہا بہلول یہ وہ سفر ہے جہاں فوج ساتھ نہیں جاتی۔ اچھا، کہا یہ ایسا سفر ہے ساتھ فوج نہیں جاتی، تو پھر تو نے کیا کیا ہے؟ اب ٹھنڈیا بھرتا ہے بادشاہ اور کہتے ہیں بہلول میں کچھ نہیں کر سکا۔ بہلول نے چھڑی نکالی،
निकाल के दी और कहा संभाल ले इसे, तूने कहा था जो तुझसे ज्यादा पागल नजर आए उसको दे देना, तो मुझे तो तुझ अपने से ज्यादा पागल तू नजर आ रहा है कि दुनिया के एक सफर के लिए इतने सारे इंतजाम करता है, फौज लेता है साथ, खाने बनाने वाले साथ लेता है, मुहाफिज साथ लेता है, ये जो इतना लंबा सफर है जो अकेले करना उसके लिए तूने किया ही कुछ नहीं, तुझसे बड़ा पागल कौन हो सकता है। सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये सफर हर किसी ने करना है। बस आखिरी बात मैं कर रहा हूँ, छोटी छोटी मैं वाकयात के जरिए से एक बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मासूम फरमाते हैं कि जो हमारा मुहिब है, जो हमारा शिया है, रोज़े क़यामत हम उसकी शफाअत करेंगे, मगर कब्र का सामान खुद लेके आना, आलम बरज़ख का सामान खुद लेके आना। जब बंदा किसी सफ़र पे जाता है, हज पे जाए, ज़ियारत पे जाए, या एक शहर से दूसरे शहर में, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाए, तो आजकल तो जदीद दौर है ना, राब्ता कर लेते हैं वहाँ का मौसम कैसा है जी, ताकि मैं वैसा लिबास लेके आऊँ। वहाँ पे करेंसी कौन सी चलती है, डॉलर चलता है, या वहाँ पे दिरहम है, या दिनार है, या तुमान है, या रुपया है, क्या है, ताकि वो करेंसी चेंज करवा के इंतज़ाम करके ले आऊँ। कितना अरसा मैंने वहाँ पे रहना है, उस अरसे के लिए मैं अपनी पूरी तैयारी करता हूँ। एक ब्रीफ केस तैयार करता हूँ, उसमें कपड़े अपने ज़रूरत के डालता हूँ, उसमें ज़रूरत की चीज़ें डालता हूँ, सारी चीज़ें तैयार करके फिर मैं सफ़र शुरू करता हूँ। ये इस सफ़र के लिए हमने कौन सा ब्रीफ केस तैयार किया है? इस सफ़र के लिए हमें लिबास की ज़रूरत है, तो क्या ये लिबास जो हम दुनिया में पहन रहे हैं, ये लिबास, इस सफर के लिए हमें रुपए पैसे की जरूरत है, तो क्या ये जो दुनिया में ये रुपया पैसा पड़ा है इसकी जरूरत है? इसकी जरूरत नहीं है। इस सफर के लिए हमें अमल की जरूरत है। इस सफर के लिए हमें अमल का ब्रीफ केस मुकम्मल करना चाहिए, फिर ये सफर हम शुरू करें। एक बादशाह था, फिर एक छोटी सी बात आपको समझाने के लिए, उसने 3 अपने बुजुर्ग बुलाए। ये आप थोड़ा सा पीछे जाए तो आप बुजुर्ग जानते हैं कि दुनिया में भी बादशाही निज़ाम बहुत ज़्यादा चला, अब भी कहीं कहीं पे है, बहरहाल थोड़ा सा तरीका बदल गया। बादशाह था, उसने अपने 3 वजीर बुलाए और बुला के कहा, उनको बराबर हम वजन थैले दिए और कहा जाओ वो बाग है, उस बाग में से फल लेके आओ। अब हर बंदे की सोच फिक्र अलग अलग थी, तीनों की सोच अलग थी। एक ने कहा बादशाह के पास टाइम कहाँ है, उसने कहा देखना है, उसने सारा भूसा भरा, ऊपर थोड़े थोड़े फल रख के वक्त बचाया, जल्दी जल्दी उस थैले को लेके बादशाह के पास पहुंच गया। बादशाह ने कहा माशाल्लाह, अपने थैले के साथ अपने थैले के पास तशरीफ रखे। दूसरा जो था उसने क्या किया, उसको जो कुछ मिला, कच्चे फल, पके फल, गले सड़े फल, जो मिला सब कुछ तोड़ के इकट्ठा किया, थैला पुर किया जल्दी जल्दी, और बादशाह के पास पहुंचा। कहा आप भी अपने थैले के साथ बैठ जाए। तीसरा, उसने मेहनत की, उसने वक्त नहीं बचाया, वक्त लगाया, कोशिश की, पक्के पक्के खूबसूरत फल तोड़े, और वो सबसे आखिर पे पहुंचा। जब आखिर पे पहुंचा तो बादशाह के पास गया। बादशाह ने कहा आप भी बैठे जरा, और हुक्म दे दिया इन्हें इनके थैलों के साथ जेल में बंद कर दो। ये अपने अपने थैले इनके साथ हो, थैलों के साथ जेल में बंद कर दो, इनका खाना भी बंद, इनका पानी भी बंद। बंद कर दिया जी। नतीजा, वो जिसने भूसा भरा था, भूखा इंसान, खाए पिए बगैर इंसान कब तक जिंदा रह सकता है? नतीजा मौत। वो जिसने सारे फल इकट्ठे किए हुए थे, गले सड़े कच्चे पक्के इकट्ठे किए थे, नतीजा अच्छे अच्छे तो कुछ दिन खाए, फिर कच्चे खाने पे शुरू हो गया, फिर गले सड़े खाने पे। नतीजा मरने से, तो कैद का एक अरसा था, मरने से तो बच गया, इतना बीमार हो गया अब न चलने के काबिल न फिरने के काबिल। जो तीसरा था जिसने मेहनत की थी, बेहतरीन फल इकट्ठे किए थे, उसकी वो कैद का अरसा आसानी से गुजर गया, कोई उसे तकलीफ नहीं हुई। अब इस वाकया से हम क्या नतीजा हासिल करें? मेरा भाई, अल्लाह है इस कायनात का बादशाह। यूं समझे कि ये दुनिया बेहतरीन और कच्चे गले और भूसे से भरी पड़ी है। अल्लाह ने हमें दे दिया है मौका, और अल्लाह ने कहा है इसमें से जैसा तुम भरना चाहो अपने थैले में अमल भर लो, इसी अमल वाले थैले के साथ कब्र में मैंने तुम्हें बंद कर देना है। इसी अमल वाले थैले के साथ कब्र में जाओगे। ये दुनिया से जो तुम इकट्ठा करना चाहो,
कर लो, तुम्हारा अख्तियार है। मैंने अक्ल सलीम भी तुझे दे दी, मैंने अंबिया भेज के भी हुज्जत तमाम कर दी, मैंने ऐमा हुदा भेज के हुज्जत तमाम कर दी, तुझे बता दिया कि ये हक का रास्ता है, ये बातिल का रास्ता है, ये जन्नत को जाता है और ये जहन्नम को जाता है। जन्नत ले जाने वाले अमल भी तुझे बता दिए, जहन्नम पहुंचाने वाले अमल भी तुझे बता दिए, अब तुझे अख्तियार है, जो मर्जी भर ले। ये अल्लाह ने इस इंसान को ये मौका दे दिया है कि इस दुनिया से अपने उस अमल के थैले में क्या भरता है, भूसा भर रहा है या कच्चे गले सड़े जो कुछ मिल रहा है भर रहा है, या थोड़ा सा वक्त निकालता है सुबह की नमाज के लिए। जब आजान होती है बड़ा मुश्किल होता है उस वक्त उठना, लेकिन उस वक्त अगर मेहनत करेगा तो वो थैला बेहतरीन फलों से भरेगा। अगर उस वक्त उठ जाएगा तो बेहतरीन फलों से भर जाएगा वो थैला। अगर उस वक्त नहीं उठेगा, अब जवानों के लिए जुमला है मेरा, बहरहाल जवानों के पास तो सारी रात वो मोबाइल पे लगे रहेंगे तो लगे रहें। अब आप माँ बाप को देख ले, सर्दियों का मौसम हो तो एक बार दरवाजा खुले जरा, ऊपर फौरन रिजाई लेगा। अब माँ बाप को भी चाहिए कि वो अपनी औलाद को की तरफ मुतवज्जे रहे। अब मुझे आप बताएं, जो रात 3 बजे अकेला नौजवान बच्चा मोबाइल इस्तेमाल कर रहा हो, क्या वो कुरान की तिलावत सुन रहा होगा? तो इसका मतलब है कि फिर हमें मुतवज्जे होने की जरूरत है। हम अपनी औलाद की कुछ अच्छी तरबियत कर जाए ताकि वो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए, ताकि वो हमारे मरने के बाद हमारा नामा अमाल खोल दे। लेकिन जिसने कभी अपनी न पढ़ी हो वो माँ बाप की क्या पढ़ेगा? पहले खुद इंसान अपने आप को तैयार करे, आमादा करे माँ बाप के लिए, फिर वो यकीनन सदका जारिया बनेगा। लेकिन अगर अपने आप को ही आमादा नहीं करता तो फिर वो किसी के लिए भी कुछ नहीं करता है। बस आखिरी बात, और 2 जुमले मसाइब के टाइम हो गया है, अब कोई इंतजार तो नहीं है ना, बस टाइम हो गया। मैं इंशाअल्लाह आखिरी बात करके गुफ्तगू को तमाम कर रहा हूं। अल्लाह ने अक्ल सलीम भी दे दी, अंबिया भी भेज दिए, रास्ते बता दिए। अब तुम जो थैले में भरना चाहो भर सकते हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलील खुदा, ये अल्लाह के खलील है, ये अल्लाह ने इनको जन्नत की सैर भी करवाई और जहन्नम का अजाब भी दिखाया। जब जन्नत की सैर करवाई तो हजरत खलील खुदा अर्ज करने लगे, परवरदिगार ये इतनी नेमत, ना खत्म होने वाली नेमत, आंखों ने देखी नहीं है ये नेमत, ये सारी नेमत, तेरा कौन बंदा है जो इधर नहीं आएगा? आवाज तौहीद आई, ऐ इब्राहीम जरा इधर आने वाले रास्ते को देख। वो रास्ते को देखा तो जगह जगह पे रुकावट। अब वो रुकावट कौन सी है? इस रास्ते पे आना है तो हलाल खाना होगा, हराम से बचना होगा। इस रास्ते पे आना है तो माँ बाप बहन भाइयों के हकूक अदा करने होंगे। इस रास्ते पे चलना है तो किसी के ऊपर जुल्म नजर नहीं आना चाहिए। ये रुकावटें ये हैं कि यहाँ पे वो करना पड़ता है जो अल्लाह ने कहा है, जो अल्लाह ने हुक्म दिया है। और फिर जब देखा जहन्नम के अजाब को, कहा परवरदिगार इतना अजाब, ये खौलता हुआ पानी, ये पीप मिला पानी, कुरान मजीद की आयत पे गौर करें, ये ज़क़ूम जैसा दरख्त जहन्नम में, परवरदिगार तेरा कौन बंदा होगा जो इधर आएगा? अब आवाज तौहीद आई, या इब्राहीम जरा इधर आने वाले रास्ते को देख। जब उधर देखा तो कोई रुकावट नहीं है, यानी इस रास्ते पे ना हलाल है ना हराम है, जो मर्जी खाए जो मर्जी करे, ना हक है ना बातिल है। तो कहा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, परवरदिगार वो जन्नत का रास्ता जन्नत ले तो जाएगा, मगर रुकावटें अबूर करने के बाद, हलाल और हराम देखने के बाद, लोगों के हकूक अदा करने के बाद, ये जहन्नम का रास्ता, यहाँ तो तेरे बंदे बहुत सारे दौड़ते चले आएंगे, भागते चले आएंगे, यहाँ रुकावट ही कोई नहीं है। दुनिया का निजाम ही ऐसा है आजकल तो। बंदा जाता ही उधर है जहाँ आसानी से बंदा चला जाए। तो जहन्नम का रास्ता आसानी वाला रास्ता है, जन्नत के रास्ते पे रुकावटें हैं, मेहनतें करनी पड़ती हैं। लेकिन जो इस दुनिया को बेहतरीन अंदाज में गुजार के जाएगा, फिर अल्लाह जन्नत की ऐसी नेमतें अता करेगा जो उसने देखी तक नहीं होंगी।
یہ جنت یا انبیاء نے دیکھی ہے یا آئمہ ہدا نے دیکھی ہے؟ انبیاء کے ماننے والوں میں نے بھی نہیں دیکھی، توجہ فرمائیے گا، اور آئمہ ہدا کے ماننے والوں نے بھی نہیں دیکھی۔ اس کائنات کا واحد لیڈر جس نے اپنے ماننے والوں کو جنت دکھائی ہے، اور وہ کون سا لیڈر ہے؟ اس کائنات کا واحد لیڈر ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو ان آنکھوں سے جنت دکھائی ہے، وہ حسین ابن علی ہے جس نے جنت دکھائی ہے۔ باقی انبیاء نے آئمہ نے وعدے کیے، تم یہ کرو جنت کا میں ذمہ دار، تم یہ عمل کرو جنت کا میں ذمہ دار۔ حسین ابن علی وہ ہے جو شب عاشور دروازے ہٹا کے پردے ہٹا کے دکھا رہا ہے، بریر جنت میں یہ تیرا مقام ہے، مسلم جنت میں یہ تیرا مقام ہے، حبیب جنت میں یہ تیرا مقام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ روز عاشور ہر صحابی حسین کہہ رہا تھا پہلے یہ نہیں میں جاؤں گا، اس لیے کہ دنیا میں پڑا کیا ہے، وہ نعمتیں دیکھ رہا ہوں۔ کائنات کا واحد لیڈر حسین ابن علی ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو ان آنکھوں سے جنت دکھائی ہے۔ مگر ایک جملہ سنیے گا، جنت دکھا کے میرے آقا نے ایک جملہ کہا ہے، میرے مولا نے کیا فرمایا؟ فرمایا اے حسین پہ قربان ہونے والوں، اے حسین پہ اپنی گردنیں کٹوانے کو تیار بیٹھنے والوں، اے جوانوں یاد رکھو یہ جنت جو اللہ نے خلق کی ہے نا، تمہیں تمہارا مقام دکھا دیا، مگر یاد رکھنا یہ جنت اس وقت تک تمہیں نہیں ملے گی جب تک اگر کسی کا تم نے حق دینا ہے تو نہیں دو گے تو نہیں ملے گی۔ ایسا نہ سمجھنا کہ حسین پہ قربان ہو گئے تو اس کا حق کھا کے بھی جنت مل جائے گی، نہ، حسین پہ قربان ہو کے بھی حق ادا کرنا ضروری ہے، اور میرے آقا نے یہ کر کے دکھایا ہے۔ تاریخ ہے نا، تاریخ بھری پڑی ہے، میرے آقا نے یہ کر کے دکھایا ہے۔ جب میرے مولا چلے تھے مدینہ سے پھر مکہ آئے، پھر مکہ سے کربلا، مدینہ سے جب چلے اس دور میں گاڑیاں تو تھی نہیں، جیسے آج گاڑیاں کرائے پہ لے جاتے ہیں نا لوگ، اس دور میں جانور، اونٹ، کھچر، یہ چیزیں کرائے پہ لیتے تھے، اور مولا کا قافلہ بڑا قافلہ تھا جب مدینہ سے نکلا ہے، مدینہ سے 72 نہیں نکلے، بہت بڑا قافلہ تھا مولا کا۔ مولا نے ایک شخص سے یہ جانور اور کھچر کرائے پہ لیے، یہ ساتھ ساتھ چلتا آیا، مدینہ سے چلا مکہ بھی ساتھ ہے دیکھ رہا ہے، مکہ سے چلا کربلا سب کچھ دیکھ رہا ہے، پانی بند ہو گیا دیکھ رہا ہے۔ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ میرے مولا نے یہ کر کے دکھایا ہے، پانی بند ہو گیا یہ دیکھ رہا ہے، روز عاشور چڑھ گیا اصحاب مارے جا رہے یہ بیٹھا دیکھ رہا ہے، بنی ہاشم شہید ہو رہے ہیں یہ بیٹھا دیکھ رہے، جب تنہا رہ گئے زہرا کے لال، فرزند رسول جب تنہا رہ گئے اکیلے زخموں سے چور ہے، اب یہ آیا ہے آ کے کہتے فرزند رسول اب میرا تو یہاں رہنے کا فائدہ نہیں ہے، میں جس لیے آیا تھا وہ تو ختم ہو گیا، میں تو آیا تھا لشکر ساتھ تھا، اب لشکر ہی نہیں رہا تو آپ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے جانوروں کی۔ میرے آقا وہاں بیٹھے اس حالت میں، بیٹے مارے گئے، بھائی مارے گئے، جوان مارے گئے، اصحاب مارے گئے، خود زخموں سے چور ہے، لیکن خالی ہاتھ تو نہیں چلے تھے نا زہرا کے لال بھی، وہاں بیٹھے، بیٹھ کے اس کا مکمل حساب کیا ہے، جب تم مدینے سے چلا ہے یہاں تک آج تک کتنے دن ہو گئے، تیرا کتنا کرایہ بنتا ہے، مکمل حساب کر کے اس کو ادا کیا ہے، اور 200 درہم اضافی بھی دیے، اور دے کے کہا ہے کہ راستہ بھی میں تمہیں بتاتا ہوں، اس راستے سے نکل جا، یہ تجھے کچھ نہیں کہیں گے۔ اس نے وہ ساری چیزیں لی، نکل گیا۔ یہ ہے کہ حق کسی کا ادا کرنا ہو تو اس حالت میں بھی ادا کرو، اور یہ زہرا کے لال کر کے دکھا رہے ہیں۔ اور وہ جب وہاں سے نکلا، وہاں سے تو نکل گیا، جنگل میں چلا، جنگل بیابان تھا ظاہر ہے، راستے میں ڈاکو آئے، انہوں نے مال بھی چھین لیا، جانور بھی چھین لیے، مار دیا، قتل ہو گیا، مارا گیا۔ یہاں جملہ کہوں گا میں، مارا وہاں بھی گیا، اگر مارا جاتا زہرا کے لال پہ تو مارا یہاں بھی جاتا، مارا وہاں بھی گیا، لیکن وہاں مارا جانا کہاں اور زہرا کے لال پہ قربان ہونا کہاں؟ حبیب زہرا کے لال پہ قربان ہو گیا، ہم سلام کرتے ہیں، اور یہ ادھر مارا گیا، آج تاریخ میں عبرت کا نشان بن گیا ہے۔ بس عزادارو، ایک جوان کی وفات ہے نا، ایک جوان
اس دنیا سے گیا ہے. ہمارے سارے جوان آجا لیتے ہیں.